press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. जय हिंद दोस्तों, आज की वीडियो में हम पाकिस्तानी मीडिया का एक और दुखड़ा लेके आए हैं। पाकिस्तान की पब्लिक खुद अपनी सरकार से परेशान है और पाकिस्तानी सरकार भारत से परेशान है। चलिए बिना देर किए वीडियो शुरू करते हैं। ये तीनों किस्म की खबरें भारत के मुख्तलिफ मीडिया टीवी चैनल्स पर चल रही थी कि भारतीय वजीर आजम मोदी पर कातलाना हमला, भारतीय वजीर आजम पर कातलाना हमला करने की कोशिश, भारतीय वजीर आजम मोदी के काफिले पर अटैक, भारतीय वजीर आजम मोदी खतरे में, भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी का काफिला खतरे में, भारतीय वजीर आजम की जान खतरे में। ऐसे बेशुमार भारत के टीवी चैनल्स पर खबरें चलना शुरू हो गई। इस वक्त भारत से जो एक बड़ी खबर आ रही है और तशवीशनाक खबर है वो ये है कि इंडिया में पीएम मोदी के कॉन्वॉय को एक बड़ा सिक्योरिटी लैप्स का सामना करना पड़ा है। एक बड़ा सिक्योरिटी लैप्स हुआ है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो कि बठिंडा पंजाब जा रहे थे और उस दौरान उनकी गाड़ी और उनका कॉन्वॉय कोई 20 मिनट्स तक, 20 मिनट से ज्यादा वक्त तक पंजाब फ्लाईओवर पर स्टक रहा। वहां पर गाड़ियां खड़ी रहीं और सब लोग वहीं पर मौजूद थे। इसकी वजह ये बताई जा रही है कि अचानक से वहां पर एक प्रोटेस्ट शुरू हो गया। लोग आए और वहां पर उन्होंने प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया। ऐसी कोई साजिश की गई है, कोई अटैक किया गया है, या जो बताया जा रहा है भारतीय मीडिया पर कि भारतीय वजीर आजम मोदी साहब का काफिला 20 मिनट तक रुका रहा, उन्हें सख्त खतरा था और उसके बाद वो वापस आ गए हैं। जिस मीटिंग में, जिस जलसे में, जिस रैली में उन्होंने जाना था वहां पर वो नहीं गए, उनको खतरा था, वो वापस आ गए हैं। और बताया जा रहा है कि ये जो प्रोटेस्ट करने वाले थे ये वही फार्मर्स में से ही कोई थे जो इन्होंने पहले भी बहुत अरसा प्रोटेस्ट किए रखा है और उनकी कुछ डिमांड्स थी कि उनको जो उनके लोग जो जाँ भाग हो गए, जो नहीं रहे और जान से चले गए, उनके लिए जो है वो उनकी फैमिली के लिए कोई जॉब का बंदोबस्त किया जाए। इस तरह की जो उनकी डिमांड्स थी वो थी और इसके लिए वो वहां पर प्रोटेस्ट करने के लिए आए थे। और इस दौरान वो जो पूरा कॉन्वॉय था जिसमें पीएम मोदी मौजूद थे अपनी गाड़ी में, वो 20 मिनट से ज्यादा वक्त तक के लिए वहां पे स्टक रहा। और इसकी मतलब पहले से इसका कोई खबर नहीं थी और इसके कोई ऐसा सोचा नहीं जा रहा था कैसा होगा। बड़ी मुश्किल से जान बचाकर बठिंडा के एयरपोर्ट पर पहुंचे हैं, यानी ये बड़ी खबर है। देखिए, 1 अरब 35-40 करोड़ आबादी का वजीर आजम, 1 अरब 35-40 करोड़ का और एक बड़े मुल्क का वजीर आजम अगर उस पर कोई हमला होता है या हमला करने की कोशिश करता है तो यकीनी तौर पे ये छोटी खबर नहीं है। कि उन्होंने पहले एयर क्राफ्ट के थ्रू जाना था, यानी पहले उन्होंने बाय एयर जाना था, लेकिन फिर ये प्रोग्राम चेंज हुआ और रोड से जाने का प्लान बना। और इस बिना पर यह हुआ कि पहले से उनको नहीं पता था, यानी ये आ रहा है कि उनके ट्रैवल प्लान चेंज हुआ था। पहले कुछ और था, उसके बाद कुछ और हुआ। लेकिन इसके बावजूद मैं ये समझती हूँ कि ये एक बहुत बड़ा सिक्योरिटी लैप्स है कि जब कोई कॉन्वॉय निकलता है, यानी पाकिस्तान और भारत की जब हम बात करते हैं तो जो सिक्योरिटी के मेजरमेंट्स होते हैं, जो पैरामीटर्स होते हैं, वो मेरा ख्याल है तकरीबन एक ही तरह के हैं कि जब कोई ऐसी हाई प्रोफाइल पर्सनालिटी निकलती है तो उसका जो कॉन्वॉय होता है, उसका जो रूट लगता है, तो फिर वो जब तक अपनी डेस्टिनेशन पर पहुंच नहीं जाता रूट, तब तक उस रूट पर कोई और आ नहीं सकता। अब मोदी साहब सिर्फ 30 किलोमीटर दूर है, सिर्फ 30 किलोमीटर दूर है जहां पर उन्होंने पहुंचना है। अचानक एक फ्लाईओवर पर गाड़ियां रुक जाती हैं, सामने एहतजाज हो रहा होता है, सामने कुछ लोग एहतजाज कर रहे होते हैं, यानी सिख एहतजाज कर रहे होते हैं और 20 मिनट तक, 15 से 20 मिनट तक या 25 मिनट तक मोदी साहब का वहां पे काफिला रुका रहता है। अब इतना बड़ा सिक्योरिटी लैप कि मुल्क का वजीर आजम है, मुल्क का वजीर आजम है, वो मूव कर रहा है। अब रास्ते तो साफ होने चाहिए, रास्ते तो साफ होने चाहिए ना। अगर मुल्क का वजीर आजम है, इतने बड़े मुल्क का वजीर आजम, और रास्ते आगे से बंद है, आगे एहतजाज हो रहा है, वही रूट है। अब ये असल मेन इशू था जिस वजह से मोदी साहब को वापस आना पड़ा। अब क्या सूरत हाल है मैं जरा आपके सामने बता दूं। आफ्टर पीएम स्टक
on flyover, BJP says Chief Minister Channi ignored SOS. اور جو ہوم منسٹر ہیں انہوں نے پنجاب سے جو ہے وہ انکوائری مانگ لی اور ان سے انہوں نے پوچھ لیا ہے کہ یہ کیوں ہوا ہے. لیکن یہ اتنی چھوٹی سی بات اس لیے نہیں ہے. کیوں نہیں ہے یہ میں آپ سے ڈسکس کرنا چاہتی ہوں کہ دیکھیے دنیا کے بڑے بڑے آپ جب پرسنالٹیز کے قتل اٹھا کے دیکھتے ہیں کہ جن کو مارا گیا, جن پہ حملہ کیا گیا, وہ کئی ایک ایسے قتل ہیں کہ جو روڈ پر ہوئے اور اسی طریقے سے ہوئے, یعنی ان پر حملہ کیا گیا. مثلا ایک بڑی ہی نزدیک کی ہماری اپنی مثال پاکستان کی مثال لے لیجئے. پاکستان میں محترمہ بے نظیر بھٹو کو 2007 میں ابھی ان کی برسی گزری ہے, وہ جب اپنا ایک جلسہ اٹینڈ کر کے نکل کے جا رہی تھی تو ان کی گاڑی میں وہ جب ایک ایسی جگہ پر پہنچی جہاں پر کچھ لوگ جمع ہو گئے, ایک موب کہہ لیجئے یا ایک گیدرنگ سی, کچھ لوگ جمع ہو گئے اور انہوں نے اونچے اونچے نعرے لگانے شروع کر دیے اور ان کی گاڑی پر ہاتھ مارنے شروع کر دیے. تو انہوں نے یہ سوچا کہ یہ جو لوگ ہیں یہ مجھے مطلب میرے فینس ہیں, یہ دیکھنے کے لیے آئے ہوئے تھے, میرے فالوورز ہیں اور یہاں کے جو کارکن ہیں میری پارٹی کے, تو یہ مجھ سے نعرے لگا رہے ہیں تو مجھے اوپر نکل کے ان کو ہاتھ ہلا کر ان کا جواب دینا چاہیے. مطلب انہوں نے اتنے زور زور سے وہاں پر ایک جگہ پر ایک ایسے لوگ جمع تھے جنہوں نے اتنے زور زور سے نعرے لگائے اور ان کی گاڑی کو اتنی زور زور سے ان سے بات کرنے کی کوشش کی, ان کی گاڑی کو تھپ تھپایا کہ ان کو باہر نکلنا پڑا ان کا جواب دینے کے لیے, اور اسی وقت ان کے گولی چلی اور وہ ان کی گردن میں آ کے لگی تھی. ایک تو یہ, اور دوسرا, اور پھر یہ بعد میں جو سارا کچھ سامنے آیا کہ وہ جو تھا جس نے مارا تھا وہ انہی میں موجود تھا وہیں پر, اور یہ سارا پلان بنایا گیا ہوگا کہ لوگ وہاں پر جمع ہو, یہ سب کچھ کریں. اچھا, اسی طریقے سے روڈ پر ہونے والا ایک اور قتل جو میں آپ کو بتا دیتی ہوں, دنیا کا ایک بہت بڑا ہائی پروفائل جسے کہتے ہیں, وہ قتل مانا جاتا ہے جو کہ جان ایف کینیڈی کا تھا. جان ایف کینیڈی کو بھی وہ ایک ایونٹ تھا جس میں وہ شریک ہو رہے تھے اور اپنی گاڑی میں تھے اور ان کے ساتھ ان کی بیگم بھی موجود تھی اور کئی اور لوگ بھی موجود تھے, اور گاڑی بہت آہستہ چل رہی تھی, لیکن اس کے باوجود وہاں پر پہلے سے جو لوگ موجود تھے انہوں نے ان کو گولی مار کے جان سے مار دیا, ہلاک کر دیا. لیکن جب آپ اس کی ڈیٹیلز میں جاتے ہیں تو آپ کو یہ پتا چلتا ہے کہ ان کو ایک گولی نہیں لگی تھی. جب آپ ان کی فلم دیکھ رہے ہیں وہ تو آپ کو ایسا لگتا ہے کہ ایک ان کو گولی لگی ہے, لیکن جب آپ ریسرچ کرتے ہیں, آپ اس کی ڈیٹیلز پڑھتے ہیں تو آپ حیران رہ جاتے ہیں کہ وہاں پر ایک نہیں, دو نہیں, تین نہیں, بلکہ کئی ایک ایسے لوگ موجود تھے جو تیار تھے ان کو گولی مارنے کے لیے, ان پہ حملہ کرنے کے لیے, کہ اگر ایک کا نشانہ چوک جاتا تو دوسرے کا لگتا, دوسرے کا بھی چوک جاتا تو تیسرا, چوتھا, یعنی وہ وہاں سے بچ کے نہیں نکل سکتے تھے, اور وہ پہلے سے پری پلان تھا سب کچھ. بہت ہی خوفناک اور ہولناک وہ قتل تھا, اور دنیا کا میرا خیال ہے کہ بڑا ایک بہت سب سے بڑا مانا جاتا ہے کہ وہ جو ہوا تھا حادثہ اور سانیہ. اس لیے میں یہ بات کر رہی تھی کہ یہ جو روڈز پر یہی وجہ ہوتی ہے کہ جو پرائم منسٹر, پریزیڈنٹس اور اس طرح کی جو پرسنالٹیز ہوتی ہیں ان کی جو سیکیورٹی ہوتی ہے ان پہ کوئی اس طرح کا شبہ نہیں ہوتا کہ یہ کہیں پر رکیں گے. تو یہ ایک کہیں پر رک جانا, 20 منٹ کے لیے کھڑے ہو جانا وہاں پر, یہ کسی پرائم منسٹر کا بغیر کسی اس کے, یہ بہت بہت بڑا سیکیورٹی لیپس ہے.